सरदीस की कलीसिया के नाम खत। मुकाशवा की किताब, उसका 3 बाब, उसकी 1 से 6 आयत। सरदीस की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख, जिसके पास खुदा की 7 रूहें हैं और 7 सितारे हैं। वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को तो जानता हूँ कि तू जिंदा कहलाता है और है मुर्दा। जागता रहे और इन चीज़ों को जो बाकी हैं और मिटने को थीं मजबूत कर, क्योंकि मैं तेरे किसी काम को अपने खुदावंद के नज़दीक पूरा नहीं पाया। बस याद कर कि तूने किस तरह तालीम पाई और सुनी थी, और उस पर कायम रहे और तौबा कर। और अगर तू जागता ना रहेगा तो मैं चोर की तरह आ जाऊंगा और तुझे हरगिज़ मालूम ना होगा कि मैं किस वक्त तुझ पर आ पड़ूंगा। अलबत्ता सरदीस, मैं तेरे थोड़े से ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अपनी पोशाक को आलूदा नहीं किया। वो सफ़ेद पोशाक पहने हुए मेरे साथ सैर करेंगे, क्योंकि वो इस लायक हैं। जो गालिब आए उसे इस तरह सफ़ेद पोशाक पहनाई जाएगी, और मैं उसका नाम किताब हयात से हरगिज़ ना काटूंगा, बल्कि अपने बाप और उसके फरिश्तों के सामने उसके नाम का इकरार करूंगा। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियों से क्या फरमाता है। तशरीह। आयत नंबर 1। सरदीस की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख, जिसके पास खुदा की 7 रूहें हैं और 7 सितारे हैं। वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं कि जिंदा कहलाता है मुर्दा। खुदावंद के पास 7 रूहें, 7 सितारे हैं। सरदीस की कलीसिया के ईमान की जिंदगी में बहुत सी खामियां थीं, इसलिए खुदावंद ने कलीसिया को झिड़कता है ताकि अपने ईमान से जिंदगी गुजारे। यहाँ खुदा सरदीस की कलीसिया से फरमाता है, तू जिंदा कहलाता है मुर्दा। उससे खुदा का मतलब है कि सरदीस की कलीसिया के खादम का ईमान तमाम अमली कामों में मुर्दा था। आयत नंबर 2। जागता रहे और उन चीज़ों की जो बाकी हैं और मिटने को थी मजबूत कर, क्योंकि मैंने तेरे किसी काम को अपने खुदा के नज़दीक पूरा नहीं पाया। इस आयत में खुदा सरदीस की कलीसिया के फरिश्ते को ज़्यादा अरसे के लिए रहने की इजाज़त नहीं देता और इस कलीसिया को झिड़कता है, क्योंकि यह कलीसिया खुदावंद के कलाम के मुकम्मल ईमान के बगैर रह रही थी। मुकस्सिन के लिए अच्छा नहीं कि वो अपनी ज़िंदगियाँ खुदा के लिखे कलाम के ऊपर मुकम्मल तौर पर ईमान न रखते हुए गुजारें। खुदा की हजूरी में गुनाह की ज़िंदगी गुजारें, अगरचे वो कमज़ोर हैं। अगर मुकद्दसीन खुदा के कलाम के ऊपर ईमान रखने के बाद ज़िंदगी गुजारेंगे तो वो खुदा और इंसानों दोनों की नज़र में मकबूल ठहरेंगे। इस मुकद्दसीन की तरह जिनका ईमान मुकम्मल, और उन बातों को जानने के लिए हमें खुदावंद पर मुकम्मल ईमान लाकर खुदा के कलाम की पैरवी करनी चाहिए, जिससे मुकद्दसीन कामिल होते हैं। आयत नंबर 3। बस याद करके तूने किस तरह तालीम पाई और सुनी थी, और उस पर कायम रह और तौबा कर। और अगर तू जागता ना रहेगा तो मैं चोर की तरह आ जाऊंगा और तुझे हरगिज मालूम ना होगा कि मैं किस वक्त तुझ पर आ पड़ूंगा। इब्तदाई कलीसिया के खादिम और मुकद्दसीन को पानी रूह की खुशखबरी को सुनने और ईमान लाने के लिए अनगिनत कुर्बानियां देनी पड़ी थीं। इसलिए खुदावंद ने उनसे कहा कि तुम इस बेशकीमत पानी रूह की खुशखबरी पर ईमान मत खोना। वो खुशखबरी पर कुर्बानियों के साथ थी। हत्ता कि इसलिए उन्हें अपनी जान की कुर्बानी भी देनी पड़ी थी। ईमानदारों को वाज़ेह तौर पर अपने ईमान पानी रूह की खुशखबरी की वसीला से उसके कामों को जाहिर करते रहना चाहिए। पानी रूह की खुशखबरी पर ईमान लाकर अपनी ज़िंदगी उसके फजल की निजात के लिए शुक्रगुजारी के साथ बसर करनी चाहिए। खुदा के खादमीन मुकद्दसीन को हमेशा चाहिए कि वो हमेशा खुश रहें। हम इस बात को ये हमेशा याद रखें कि हमें हमेशा खुश रहना है। इस बात को भी याद रखें कि हमें खुदावंद की तरफ से बाबरकत खुशखबरी मिली है। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो जब खुदावंद की ज़मीं आमद सानी होगी तो उनका शुमार नादानों में किया जाएगा। आयत नंबर 4। अलबत्ता सरदीस में तेरे यहाँ से ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अपनी पोशाक आलूदा नहीं की। वो सफ़ेद पोशाक पहने हुए मेरे साथ सैर करेंगे, क्योंकि वो इस लायक हैं। इन बातों के अलावा खुदावंद हमें बताता है कि सरदीस की कलीसिया में कुछ ऐसे ईमानदार हैं जिन्होंने अपनी पोशाकें आलूदा नहीं की
اور مضبوطی کے ساتھ ایمان پر قائم ہیں۔ خداوند ہمیں بتاتا ہے کہ ایسے خدا کے خادم اور مقدسین ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ وہ خداوند کے ساتھ چلیں گے کیونکہ ان کے ایمان نے ان کو ان کے ساتھ چلنے کے قابل بنایا۔ جس ایمان کی تصدیق خدا خود کرتا ہے، خدا ہر وقت اس کے ساتھ ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی پوشاکیں آلودہ نہیں کی۔ اس سے کیا مطلب لے سکتے ہیں؟ یہ کہ جنہوں نے خداوند کے کلام پر بھروسہ کیا، جو راست بازی کے لباس سے آراستہ رہتے ہیں اور دنیا کی تمام چیزیں ان کے قدموں میں ڈال دی گئیں، دنیا کے ساتھ کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کرتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں وہ جھوٹی خوشخبریوں سے اپنے آپ کو الگ رکھتے ہیں۔ وہ جو خدا کی خوشخبری پر ایمان رکھتے ہیں، انہیں سفید پوشاک پہنائی جاتی ہے۔ خداوند کی خوشخبری کے لیے محنت کرتے ہیں اور دنیا میں رہتے ہوئے خداوند کے ساتھ چلتے رہتے ہیں۔ اس لیے خداوند ان کے ساتھ ہمیشہ ہے، کیونکہ وہ ہمیں اپنے کلام پر ایمان رکھنے اور اس کی پیروی کرنے کی سمجھ عطا کرتا ہے۔ جو غالب آئیں گے وہ دنیا پر اپنے خداوند کے کلام پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ابد تک زندہ رہیں گے، اور مقدسین خدا کی راست بازی کو پہچانتے ہوئے خداوند کے کاموں کو سر انجام دیں گے۔ خدا ابھی ان کے ایمان کی تصدیق کرے گا اور کتاب حیات میں ان کے نام لکھے گا، اور یہ نام کبھی مٹیں گے نہیں۔ ہمارے خداوند نے وعدہ کے کلام میں بتایا ہے کہ سچا ایمان رکھنے والے یقیناً اپنے ایمان کی کوششوں کے باعث خدا کے دشمنوں پر فتح پائیں گے۔ جو غالب آئے اسے اس طرح سفید پوشاک پہنائی جائے گی۔ یہاں سفید پوشاک کا مطلب ہے خدا کے دشمنوں کے خلاف اپنے ایمان کی جنگ کی فتح کرتے رہنا ہے۔ ایمان جیتنے والوں کو برکات عطا کی جاتی ہیں، جیسے ان کے نام کتاب حیات میں لکھے جائیں گے، جہاں سے کبھی بھی مٹائے نہیں جائیں گے، اور ان کے نام نئے یروشلم میں لکھے جائیں گے۔ بلکہ اپنے باپ اور فرشتوں کے سامنے میں ان کے نام کا اقرار کروں گا۔ یہاں اقرار کا مطلب ہے کہ خداوند ان کے ایمان کی تصدیق کرے گا۔ جس میں سچا ایمان ہوتا ہے وہ ہمیشہ ان کی سنتے ہیں کہ پاک روح کلیسیاؤں کے ذریعے سے ان کو کیا فرماتا ہے۔ اس طرح سے وہ روح القدس کی مکمل اور مسلسل رہنمائی میں خدا کے ساتھ زندگی بسر کرتے ہیں۔ آیت نمبر 5، جو غالب آئے اسے اسی طرح سفید پوشاک پہنائی جائے گی، اور میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا، بلکہ اپنے باپ اور اس کے فرشتوں کے سامنے اس کا اقرار کروں گا۔ وہ جو دنیا پر غالب آئیں گے وہ اپنے خداوند کے کلام پر ایمان کے وسیلہ سے ابد تک زندہ رہیں گے۔ مقدسین خدا کی راست بازی کو پہن کر خدا کے کاموں کو سر انجام دیں گے۔ خدا ابھی ان کے ایمان کی تصدیق کرتے ہوئے ان کے نام کتاب حیات میں لکھے گا، جہاں سے ان کے نام پر پھر کبھی مٹائے نہیں جائیں گے۔ ہمارے خداوند کے وعدے کے کلام کے مطابق سچا ایمان رکھنے والے یقیناً اپنے ایمان کی کوششوں کے باعث خدا کے دشمنوں پر فتح پا سکیں گے۔ جو غالب آئے گا اسے اسی طرح سفید پوشاک پہنائی جائے گی۔ یہاں سفید پوشاک کا مطلب ہے کہ خدا کے دشمنوں کے خلاف ایمان کی جنگ کی فتح کو حاصل کریں گے۔ ایمان کے جیتنے والوں کو خدا کی لازوال برکت دی جائے گی، اور ان کے نام کتاب حیات سے کبھی مٹائے نہیں جائیں گے۔ ان کے نام نئے یروشلم میں بھی لکھے گئے ہیں، بلکہ وہ اپنے باپ اور فرشتوں کے سامنے ان کا نام کا اقرار کرے گا۔ یہاں اقرار کا کیا مطلب ہے؟ جس کا مطلب ہے کہ خداوند ان کے نام اور ان کے ایمان کی تصدیق کرے گا۔ آیت نمبر 6، جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیوں سے کیا فرماتا ہے۔ جن میں سچا ایمان ہوتا ہے وہ ہمیشہ پاک روح کو سنتے ہیں کہ روح کلیسیوں کے ذریعے سے ان کو کیا فرماتا ہے۔ اسی طرح سے وہ روح القدس کی مکمل اور مسلسل رہنمائی میں خدا کے ساتھ زندگی بسر کرتے رہتے ہیں۔ آمین۔